हाँ, गणतंत्र दिवस मना दिया दोनों ने। इस मुल्क के हिंदुस्तान में बेरोजगारी इतनी बढ़ गई है, रोजगार से इतना परेशान है आदमी कि समझ में नहीं आता क्या किया जाए, करें क्या। एक आसान तरीका है, बहुत आसान तरीका है, चैनल बनाइए आप। हाँ, यूट्यूब पर चैनल बनाइए, मशहूर भी हो जाएंगे आप, लोग आपको जानने और पहचानने भी लगेंगे और पैसा भी कमाएंगे आप, लोग आपको सपोर्ट भी करेंगे जब ऐसा काम करेंगे। कैसा? मज़हब इस्लाम का सहारा लीजिए आप। आपको नकाब भी मिल जाएंगे, टोपियाँ भी मिल जाएंगी, कहीं से भी आप ख़रीद लीजिए, 1000-1500 रुपये में आपको नकाब भी मिल जाएगा और उसको पहनाइए और अच्छे तरीके से वीडियो वगैरह देख करके हिजाब भी मान लीजिए आप, और कहीं भी आप बैठ जाइए और कहीं भी चले जाइए, आप मुसलमान लगेंगे बिल्कुल। बाकायदा ऐसा लगेगा कि हाँ मुस्लिम खातून है ये। आप टोपी लगा लेंगे तो ऐसा लगेगा कि हाँ भैया कोई अब्दुल भाई आ रहे हैं ये। हाँ, तो बड़ा आसान तरीका है ये मशहूर होने का। आपको शोहरत भी मिल जाएगी, आपको सपोर्ट भी मिल जाएगी अच्छी खासी, आपको लोग जानने और पहचानने भी लगेंगे। ये काम कर लीजिए आप। तो इस मुल्क के हिंदुस्तान में बेरोज़गारी इतनी ज़्यादा हद से बढ़ गई है, तो ये सब बेरोज़गारी दूर करने के लिए ये सब कुछ बड़े आसानी से आदमी कर रहा है। सोशल मीडिया पर एक वीडियो बड़ा गर्दिश कर रही है, मैं 2-3 दिन से देख रहा हूँ। एक पक्का सच्चा सनातनी कट्टरवादी अपने धार्मिक लिबास में नंगा मुंगा बैठा है। उसके पास में ना 2 खवातीन बैठी हैं, एक इधर बैठी एक इधर बैठी, 2 औरतें बैठी हुई हैं उसके पास। हैरत की बात ये, वो दोनों उसकी पत्नी हैं, 2 पत्नी। सनातन में एक शादी के बाद, हिंदुओं में एक शादी के अलावा दूसरी शादी करने की इजाज़त भी नहीं है, ये भी देखिए आप सबसे पहली चीज़ तो। लेकिन उसने 2 कर रखी हैं। हैरत की बात यह है, दोनों नकाब में बैठी हुई हैं। उनसे जब पूछा गया कि साहब क्या नाम है, इंटरव्यू चल रहे हैं दबा के, कोई भी चला जाए माइक लेकर के, खूब इंटरव्यू चल रहे हैं, हो गए वायरल वो। हाँ, वो जो चाह रहे थे ना, मैंने अभी बताया, मशहूर होना चाह रहे थे, सब कुछ जो भी चाह रहे थे, वो सपोर्ट चाह रहे थे और अपना नाम चाह रहे थे, छोटी सस्ती शोहरत चाह रहे थे, वो मिल गई उनको, खूब जाना और पहचाना जा रहा है उनको। तो इंटरव्यू चल रहे हैं, उनसे पूछा गया कि क्या नाम है आपका, कह रही है सना नाम है हमारा, दूसरी वाली का नाम जो है फ़िज़ा है। उनसे पूछा गया कौन है ये, उन्होंने कहा पति हैं हमारे। कह रही है आप, मुझसे पूछा कि आप मुसलमान है? जी मुसलमान है। ये कौन है? ये हिंदू है, सनातनी है ये। अच्छा, तो उन्होंने कहा कि कोई आपत्ति नहीं है आपको, आप मुसलमान हैं, आपके शौहर जो है? बोली नहीं है, हम कॉलेज के ज़माने से हम मोहब्बत करते हैं इनसे, दूसरी वाली से भी किसी तरह से हो गई। उन्होंने कहा कि शादी हो गई हमारी, दोनों हम बीवी, हम तो बहुत खुश रहते हैं। उन्होंने कहा तो आप जय श्री राम भी बोलती होंगी? बोली हाँ जय श्री राम भी कहते हैं हम। उन्होंने कहा हमदो भी याद होगी। तो वो इंटरव्यू जो ले रहा है, जो इंटरव्यू ले रहा है, उसने कहा सुनाओ अलहमदो शरीफ। हम लोग अपने ही मनाते हैं और होली दिवाली भी मनाते हैं बहुत ज़्यादा अच्छे से। अच्छा। एकदम बहुत मज़ा आता है। व्रत भी रखते तरुण के लिए। अच्छा, सारी चीज़ें। आप तरुण के लिए व्रत भी रखती हैं? जी, तो अपने करवा चौथ का। अच्छा, करवा चौथ का व्रत भी रखती हैं, तो आप नमाज भी पढ़ती होंगी? बिल्कुल पढ़ते हैं। थोड़ा सा कुछ एक आयत मैं चाहता हूँ, कुछ एक नमाज का पढ़िए आप। ठीक है, आपको अलहम्द सुना देते हैं। हाँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि मालिकिल यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिन, आमीन। तो आप जो है कलमा भी पढ़ती हैं, नमाज भी पढ़ती हैं, और अच्छा जय श्री राम बोलिए। जय श्री राम। जय श्री राम भी बोलती है, कोई दिक्कत नहीं? जी, कोई ओम नमः प्रॉब्लम। शिवाय भी बोलेंगी? जी, जय माता दी भी बोलेंगी? बिल्कुल। बोलिए। जय माता दी। ओम नमः शिवाय बोलिए। ओम नमः शिवाय। ये मतलब अल्हम्दुलिल्लाहि मालिकी यौमिद्दीन, टूटी फूटी उल्टी सीधी उसने सुना दी। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन नहीं कहा, सुना दी उसने। बोले ठीक है। दूसरी वाली से कहा आप कलमा सुना देंगी? उनसे कहा कलमा सुनाइए। उन्होंने कहा कलमा हाँ सुना देंगे। अभी जो है ये जय श्री राम बोलती हैं? हाँ एक बार बोलती बोलिए। हूँ। जय श्री राम। आप कलमा वगैरह भी पढ़ती हैं? हाँ पढ़ती हूँ। थोड़ा सा कुछ सुनाइए। सना सुबहान का अल्लाहुम्मा बिहम्दिका, दोबारा कसम का ताला जद्दू का ला इलाहा गैरुका। और आप जो है हिंदू धर्म, सनातन धर्म को जागृत किए हुए हैं आप। वो कह रही है सना सुबहानक अल्लाहुम्मा, मैं इस अंदाज में कह नहीं सकता, बेहरमती होगी। उल्टे सीधे अंदाज में, उल्टा सीधा जो मुंह में आया उसने बक दिया। पूछा क्या कलमा, सुना कह रही है सना, लेकिन वो भी ढंग से सुना नहीं पाई। तो इससे क्या जाहिर होता है? सबसे पहली चीज़ तो मैंने जैसे अभी आपको बताया कि सबसे पहली चीज़ तो ये पूरी एक रची रचाई साजिश है मज़हब इस्लाम को बदनाम करने की, शोहरत कमाने की, झूठी सस्ती शोहरत कमाने की, पैसा कमाने की, नाम कमाने की साजिश है। जो चाह रहे थे वो उनको मिल गया, मशहूर हो गया, खूब चल रही हैं वीडियो, सोशल मीडिया पर बड़ा तेज़ी से गर्दिश कर रही हैं। ये हो गया। दूसरी चीज़, ये अपने धर्म को, अपने सनातन धर्म को अच्छा दिखाने की भी कोशिश कर रहे हैं कि साहब देखो सनातन इतना अच्छा है, मुसलमान औरतें हमारे इधर आ रही हैं। तो इस वीडियो को बनाने का मकसद मेरा सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि जो हमारी मुस्लिम बहन बेटी जो कॉलेज जाती हैं, स्कूल जाती हैं, वो गलतफहमी का शिकार ना हो जाएं।
وہ یہ نہ سوچیں کہ صاحب ہم مسلمان ہیں، ہمارا نام مسلمان ہے تو مسلمان نام سے جو ہے تو انسان صرف نام رکھنے سے لینے سے مسلمان ہو جاتا ہے۔ وہ یہ نہ سوچیں کہ ہم اگر مسلمان ہیں، ہم اگر نماز پڑھتے ہیں، ہم اگر روزہ رکھتے ہیں، تو اگر ہم کسی غیر مسلم سے محبت کر لیں تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے، وہ اپنے مذہب پہ رہے، ہم اپنے مذہب پہ۔ تو وہ ان کا سوچنا اگر ایسا ہے تو بالکل سراسر غلط فہمی ہے ان کی ہے، غلط فہمی کا شکار نہ ہو جائیں میری بہنیں، بس میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، کیونکہ مذہب اسلام پر قائم رہنے کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ قرآن و حدیث کی ہر سب باتوں کو ماننا، ہر ایک اس بات کو ماننا جس چیز کو آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم لے کر کے آئے۔ اگر ان میں سے کسی ایک بات کا بھی انکار کر دیا تو پھر مسلمان نہیں رہتا، وہ پھر ایمان سے خارج ہو جاتا ہے۔ یہ سب سے پہلی چیز تو یہ ہے، یہ اپنے ذہن سے نکال دینا، کیونکہ مذہب اسلام کی سب سے بنیادی چیز جو بنیاد ہے وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے۔ جب کلمہ پڑھ لیا تو پھر اسی کا سب سے پہلی بنیادی چیز جو ہے، جس میں مذہب اسلام میں جب بندہ داخل ہوتا ہے تو اس کا ہی مطلب یہ ہے، الہکم الہ واحد، کہ تمہارا وحدہ لا شریک، تمہارا معبود جو ہے وہ صرف ایک ہے۔ تمہاری یہ پیشانی جھکے گی نا تو صرف اسی کے آگے جھکے گی۔ آپ جے شری رام کے نعرے بھی لگا رہے ہیں، مندر میں بھی جا رہے ہیں آپ، اور آپ سوچ رہے ہیں کہ بھائی آپ کہیں کہ ہم بڑے غرو سے کہ ہم مسلمان ہیں، نہیں بھائی، تمہاری نہیں چلے گی، یہ قرآن و حدیث کی چلے گی۔ قرآن و حدیث میں سے اگر قرآن و حدیث کی کسی اگر ایک بات کو بھی نہیں مانا تو پھر انسان مذہب اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، پھر وہ مسلمان نہیں رہے گا۔ آپ یہ مت سوچیں دنیاوی اعتبار سے بڑے اچھے طریقے سے آپ زندگی کو گزار رہے ہیں، آپ اچھا کام کرتے ہیں، نیک کام کرتے ہیں، لوگوں کی مدد بھی کر رہے ہیں اور اپنے دھرم پہ رہنا ہے، بھائی ہم تو نماز پڑھنا ہے، لیکن ہمیں محبت بھیا غیر مسلم سے ہو گئی ہے تو وہ کوئی بات نہیں ہے، وہ اپنی پوجا کر رہے ہیں، ہم اپنی نماز پڑھ رہے ہیں، وہ اپنی پوجا کر رہے ہیں اور اپنی جے شری رام کے نعرے ہی بول رہے ہیں، اپنے لباس میں، ہم اپنا پردہ بھی کر رہے ہیں، نقاب بھی پہن رہے ہیں۔ اگر پہلی بات تو وہ جو ویڈیو چل رہی ہے وہ جھوٹی ہے، وہ مسلمان نہیں ہے، ان کو کلمہ بھی یاد نہیں ہے، الحمدو بھی یاد نہیں ہے، کچھ بھی یاد نہیں ہے، مسلمان نہیں ہے۔ ہاں اگر ایسا ہے بھی تو ہوتے بہت سے جاہل قسم کے لوگ، کہ بدھی تو ہوتی نہیں ہے کچھ لوگوں میں، کچھ خاص کر کے خواتین میں، ہو سکتا ہے کون سی جگہ کے اس ہندوستان کے اندر نہ جانے کتنی ایسی جگہیں ہیں جہاں پر دین سے بہت دور ہیں، وہ جانتے نہیں ہیں، کلمے تک کو نہیں جانتے بہت سے لوگ، تو ایسا ہو سکتا ہے۔ لیکن میں بتا دوں اصلاح کے طور پر میری اس ویڈیو کا بنانے کا مقصد بھی یہی ہے، آپ کہیں نہ کہیں اپنے خاص کر کے مسلم خواتین، بہن، بیٹیاں، بچیاں جو گھروں سے باہر نکلتی ہیں، جو جاب وغیرہ کرتی ہیں، ان کے تعلقات ہوتے ہیں، جو کالج میں جاتی ہیں، جو اسکول میں جاتی ہیں، محبت ہو گئی بھیا، محبت تو وہ اپنے مذہب پہ ہیں، وہ اپنے دھرم پہ ہیں، ہم تو اپنے دھرم پہ ہیں، تو کر لیں نکاح، شادی کر لیں۔ نہیں شادی نہیں ہو سکتی، بچے بھی حرامی، سارے سب کچھ حرام ہی حرام زندگی بھر۔ ہاں تو یہ اپنے دماغ سے غلط فہمی اپنے نکال دے ذہن سے۔ جو سیلیبریٹی جو فلم دنیا ہے نا، وہ وہاں پہ تو سب چلتا، تو ان کا کوئی مذہب نہیں ہے، کوئی بھی ایمان دھرم نہیں ہے ان کا، ان کو بھی ہو سکتا سوچ کر کے آپ فالو کریں، وہاں پر بھی ایسا سب کچھ بہت کچھ ہو رہا ہے، کسی سے بھی کوئی بھی شادی کر لیتا ہے۔ لہٰذا میرے اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد صرف اور صرف یہی ہے کہ بس اگر مذہب اسلام پر قائم رہنے کے لیے صرف اور صرف یہ ضروری ہوتا ہے قرآن و حدیث کی ہر ایک بات کو ماننا۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے ایمان و عقائد کی حفاظت فرمائے، ہمارے مسلم بچیوں کی ایمانوں کی اللہ پاک حفاظت فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بچوں کی صحیح پرورش کرنے کی سمجھ عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے اس ملک میں امن و سکون قائم فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کے تمام مسلمانوں کی عزت و آبرو کی، جان اور مال کی حفاظت فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ مسلم خواتین کو، بچیوں کو اپنے ایمانوں کو حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، پردہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے۔ خصوصیت کے ساتھ ابھی جتنے بھی لوگ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، ہم سب میں سے اگر کوئی بھی بیمار ہے، کوئی بھی اگر کسی بھی مرض میں مبتلا ہے، ہم سب کے عزیز و اقارب، محبین، متعلقین، احباب، سب کو جملہ امراض سے شفا یابی عطا فرمائے۔ جن بھائیوں بہنوں نے کمنٹس کے ذریعے دعاؤں کی درخواست کی ہے، اللہ پاک سب کی جملہ پریشانیوں کو دور فرمائے، سب کی جائز دعاؤں کو اللہ پاک اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔